मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। फंटर लोगों की बातें बता रहा हूं कि उलमा ने जो आजकल लोगों को हीले बताए हुए हैं ना, हीले, ये कर लो तो फिर ये हीला है, तो ये कर लो तो ये हीले, तो बनी इसराइल कहते हीला वीला इस्लाम में कुछ नहीं होता, हीले वीले मुझे बहुत सारी फंटरों से वास्ता पड़ता रहता है। हीला वीला ये सब मौलवियों के चक्कर हैं। अफगानिस्तान में जब अफगान तालिबान की हुकूमत आई थी तो मुल्ला उमर वहाँ हाकिम बने थे, तो यहाँ बड़ी बहस शुरू हो गई थी ये सही भी हैं या नहीं है। तो हमारे हजरत ने एक बयान किया, उन्होंने फरमाया जो कह रहे हैं मुल्ला उमर सही नहीं है उसका मतलब है कि मैं सही हूँ, मुझे बनाओ। क्योंकि जब वो बेचारे एक बादशाह उनका एक बन गया, एक अमीर उनका बन गया, तो अब जो है वही है भाई, उसमें अगर कोई खामियां हैं तो उसकी इस्लाह की कोशिश करो। तो जो उलमा चले आ रहे हैं ना सदियों से वही हैं, इसके अलावा आपके पास कोई दूसरे मौलवी दूध के धुले हुए नहीं आएंगे। अब अगर आप उलमा से लोगों का जहन हटाओगे तो ये कोई कौम की खिदमत नहीं करोगे, ये पूरी कौम बेलगाम हो जाएगी। शुतर बेमुहार ऊंट होता है ना, फिर वो कहीं भी जाके मुंह मार सकता है। तो कोई भी ऐसी तहरीक जो आपको उलमा से बदगुमान कर रही है वो कभी भी आपकी खैर ख्वाह नहीं हो सकती। जैसे मैं बिल्कुल फौज के बारे में ये बात कहता हूं, लोग कहते हैं ना आर्मी ऐसी, आर्मी भाई जैसी भी है यही है आपके पास। अगर आप आर्मी को जड़ से खत्म करने की कोशिश करोगे तो ये 1000 किलोमीटर पे जो अफगानिस्तान पे अमेरिका बैठा हुआ है और इंडिया की गवर्नमेंट है हकीकत में, और इधर 1000 किलोमीटर इंडिया है, इससे आपको रूहानी इलाज वाले नहीं बचा सकते, कोई भी नहीं बचा सकता। जो है जैसी है यही है, इसी की बस, जैसे अपना मुल्क जैसा भी हो मोहब्बत तो कर भाई, अपने अब्बा जैसे भी हो, दूसरे अब्बा थोड़ी ला सकते हैं यार आप क्या यार 100% सही होते हैं किसी के अब्बा, भाई जो भी हैं यही अब्बा हैं भाई। अब इन्हीं की खिदमत से जन्नत मिलेगी, पड़ोसी के अब्बा की खिदमत करोगे हालांकि वो नेक हैं, वो नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह कहेगा मैंने जो कहा है ना माँ बाप की खिदमत करो तो उससे तुम्हारे अब्बा मुराद हैं, पड़ोसियों के अब्बा मुराद आपके नहीं। अल्लाह चूंकि मेरे अब्बा माज़अल्लाह सिगरेट पीते हैं और वो सुट्टे मुट्टे लगाते हैं और फलाने के अब्बा इतने नेक हैं, उनके पांव दबा के जन्नत हासिल करूंगा। अल्लाह कहेंगे तेरे लिए जो मैंने ऑप्शन रखा है ये माँ तेरी और ये अब्बा तेरे। तो मेरे भाई हम जिस मुल्क में रहते हैं, जिसकी नेशनलिटी हमारे पास है, जैसा मर्जी है हमारे लिए वही है, क्योंकि इसी के मुस्तकबिल से हमारा मुस्तकबिल और इसी फौज के मजबूत होने से हम मजबूत हैं। तो इसी तरह हम अगर मजहब को फॉलो करेंगे तो मजहब के अलमबरदार और उलमा होते हैं जिनको देसी जबान में मौलवी कहा जाता है, ठीक है ना। तो यही है, अगर गलत यही है तो अच्छे भी इन्हीं में है। अगर इससे हटाओगे तो ये कौम क्या हो जाएगी, बेलगाम। और याद रखो जो भी आपको हटाएगा ना लेबल अच्छा लगाएगा, जो आपको फौज से हटाएगा वो जमहूरियत का लेबल लगाएगा कि हम आमिरियत के कायल नहीं है, हम किसके कायल हैं, जमहूरियत के। लेबल बड़ा प्यारा लगाएगा वो। जो आपको फौज के खिलाफ उकसाएगा वो इस्लाम का नारा भी लगाएगा कि ये फौज चूंकि लिबरल है और हम किसकी बात करते हैं, इस्लाम की। वो फौज के खिलाफ अगर असलहा उठाएगा तो बेस किसको बनाएगा कि मैं इस्लामी हुकूमत चाहता हूं, जैसे कि होता रहा है माजी में। लेबल सब अच्छे लगाएंगे लेकिन क्या कर देंगे, बेड़ा गर्क कर देंगे। ना इस्लाम के रहोगे और ना रोटी के रहोगे, ना दुनिया मिलेगी ना दीन मिलेगा। जैसे लीबिया में हुआ ना, कितने अच्छे अच्छे नारे लगा के उठाया गया और बेड़ा गर्क कर दिया। तो लेबल सब अच्छा लगाएंगे। इसी तरह जो आपको उलमा के खिलाफ उठाएगा वो कहेगा कि मैं बुखारी मुस्लिम की रोशनी में सही इस्लाम पेश कर रहा हूं आपके सामने। लेबल सब अच्छा लगाएंगे, क्योंकि अगर वो कहेगा मैं कादियानियत की तरफ बुला रहा हूं, मैं तौरात इंजील पेश कर रहा हूं, कोई भी नहीं जाएगा। लेबल सब बुखारी और मुस्लिम के हवाले याद करके और कुरान हदीस के हवाले पेश करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि इस लेबल के बगैर कोई भी उलमा से बदगुमान नहीं होगा और फुक़हा से बदगुमान करेगा। किसी से प्रोफेसर साहब से सवाल पूछा गया कि आपने जो हजरत राय पेश की है ये तो चारों आइम्मा की राय इसके खिलाफ है। जनाब प्रोफेसर गामदी साहब से ये सवाल पूछा गया था कि आप जो मसला बयान कर रहे हैं तो चारों फुक़हा इसके खिलाफ हैं, चारों गलत कैसे हो गए। तो मैं सुन रहा था, उन्होंने बड़ा अखलाकी अंदाज से जवाब दिया कि देखें, किसी खातून ने सवाल पे, देखें मोहतरमा हम कुरान और सुन्नत के मुकल्लफ हैं, चारों इमाम क्या कहते हैं हम इसके मुकल्लफ नहीं हैं। सवाल औरत का ये नहीं, वो बेचारी बेवकूफ़ बन गई, वो चुप करके बैठ गई। हालांकि सवाल ये होना चाहिए, मैं होता तो मैं पूछता कि इसका मतलब है कि कुरान और सुन्नत आपने समझा है, चारों इमाम वो बेचारे फारिग थे। फिर चारों इमामों का फारिग होना भी इतना, 4 आदमी गलत हो सकते हैं लेकिन पूरी उम्मत गलत थी।
پوری امت نے ان معاذ اللہ ان لوگوں کو جو اتنی فحش فحش غلطیاں کر رہے ہیں ان کو امام بنا دیا, اور انہی کے فقہ پوری دنیا میں جب سے یہ چاروں فقہ وجود میں آئے ہیں, جب بھی اسلامی حکومتیں قائم ہوئی ہیں, کہیں ایک بالغ زمین بھی ایسی نہیں ہوئی ہے جہاں ان فقہ کے علاوہ کچھ اور نافذ ہوا ہو. یا تو فقہ حنبلی نافذ ہوا ہے, یا فقہ شافعی, یا فقہ زیادہ تر تو فقہ حنفی رہا ہے, یا فقہ مالکی. اس کے علاوہ کچھ بھی نافذ ایک بالغ زمین پر بھی نہیں ہوا. اس کا مطلب ایک 1200 سال سے جو اسلامی حکومتیں یا 1000 سال سے جو اسلامی حکومتیں چلی ہیں وہ 100% غلط تھیں, مسلمان غلط تھے. اب آ کے پروفیسر صاحب ہمیں بالکل نیٹ کلین قرآن حدیث کی روشنی میں اسلام پیش کریں گے. تو حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی غیر مسلم جب اسلام قبول کرے گا وہ کہے گا یار جب پوری امت اتنی غلط تھی تو تمہارا اسلام ہی مشکوک ہے. تو یہ امت معصوم ہے من حیث الامہ, یہ امت گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی کیونکہ نئے نبی نے نہیں آنا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نئے نبی اب نہیں آئے گا تو اللہ اس امت کو من حیث الامہ گمراہ ہونے سے کیا کریں گے؟ بچائیں گے. تو اس لیے لیبل بہت خوبصورت لگائے جا رہے ہیں. تو لیکن اچھا اسی میں یہ جو عورتوں کی آزادی کے نام پہ ہے فحاشی پھیلانا, لیبل کیا ہے؟ خواتین کو آزاد کیا جائے. مقصد کیا ہے؟ بےہودہ بنایا جائے, زنا کو معاشرے میں پھیلایا جائے اور خواتین کا بیڑا غرق کیا جائے. لیبل کیا ہے؟ ہم ایکچولی خواتین کی کس کے قائل ہیں؟ آزادی. خواتین جتنی آزاد ہوں گی مردوں کے چسکے لگیں گے مردوں کو. اب دیکھو اگر میں خواتین کو آزاد کر دوں, بولوں یہاں کے اپنی مرضی سے بیٹھیں, آپ کوئی برقع پہننے کی اجازت نہیں ہے آپ کو, ہم لبرل لوگ ہیں, سب لبرل ہیں, آئیں, پورا محلہ آ جائے گا. کیا خیال ہے؟ اور میں بھی شاید کبھی ناغہ نہ کروں, سارا محلہ آئے گا, سب بیٹھیں گے. انگلش لینگویج سینٹر جو آج کل چل رہے ہیں نا, یہ کوئی بھی لینگویج سینٹر ہو, میں نے لوگوں سے پتا کیا, وہ کہتے ہیں اگر ہم صرف لڑکوں کا کھولتے ہیں نا, لڑکیاں نہیں آتی ہیں, تو وہ سینٹر تھوڑے دنوں میں بند ہو جاتا ہے. کیونکہ لڑکیوں کے ایڈمیشن تو ہوتے ہیں اس میں, لڑکوں کے نہیں ہوتے. کیا مطلب؟ لڑکیوں کو آزادی دینے سے مزے کس کو آ رہے ہیں؟ لڑکوں کے. اسلام کہتا ہے لڑکوں کو اتنے مزے نہیں دلاؤ, ان کو کہو اگر عورت کو حاصل کرنا ہے تو اس کے ابا سے رشتے کی بات کرو اپنی ذمہ داری پہ, کیونکہ اگر تم بالکل اہل نہیں ہوئے تو پٹو گے. ایک آدمی گیا نا کسی دوسرے کے گھر, وہ بالکل لڑکی کے اسٹیٹس کا تھا ہی نہیں نا, بہت ہی کوئی تعلیم میں بھی کم, خاندان میں بھی کم, اور شکل و صورت میں بھی گھٹیا تو نہیں کہنا چاہیے, یعنی کم تر, گھٹیا کا لفظ نامناسب ہے, کم تر تھا. تو وہ چلا گیا کسی بہت ہائی ایجوکیٹڈ لڑکی سے, ہائی پروفائل لڑکی سے نکاح کا پیغام دینے کے لیے. لڑکی کے ابا کو غصہ آ گیا, تو اپنی اوقات دیکھ. طبیعت سے دھون دیا اس نے, تو شرم نہیں آتی؟ طبیعت سے دھونا تو اپنے کپڑے جھاڑتے ہوئے کہہ رہا تھا اچھا تو پھر میں انکار ہی سمجھوں. اچھا تو پھر میں کیا سمجھوں؟ انکار ہی سمجھوں. تو نکاح میں یہ پرابلم ہے. کیا آپ 100 دفعہ سوچتے ہو بھیجوں گے بھی نہیں بھیجوں, میں اس کے لیول کا ہوں بھی کہ نہیں ہوں؟ پھر وہ کرنے کے بعد کی ٹینشن ہے, سالے بھی آ جاتے ہیں جہیز میں, بہت سارے لڑکی کے بھائی بھی آ جاتے ہیں, ان کی ٹینشن. تو پابند اسلام مرد کو بنا رہا ہے, تو لیبل اچھے لگائے جا رہے ہیں. حقیقت میں صرف وہی بات صحیح ہے جو اسلام کرتا ہے اور علماء کرتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ صرف علماء کے پاس ہے سیدھا راستہ, اس کے علاوہ دنیا میں کسی کے پاس سیدھا راستہ نہیں ہے ہی نہیں. تو آپ کو گائیڈ کہاں سے کرے گا؟ اگر غلط علماء ہیں تو صحیح بھی علماء ہی ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں, جانشین ہیں. کیونکہ یہ علم علماء کو کہاں سے ملا ہے؟ وراثت میں. اور یہ سینہ بسینہ چلا رہا ہے, کتابوں سے بھی اور سینہ بسینہ بھی. نبی کے جانشین عبداللہ بن مسعود, عبداللہ بن عباس, جابر بن عبداللہ اور معاذ ابن جبل, یہ لوگ تھے. پھر ان کے جانشین جو ان کے وارث بنے وہ تابعین, تبع تابعین, سیٹ اپ اب تک چلا آ رہا ہے. لہذا اگر کوئی یہ کہتے ہیں میرے ابا نوح علیہ السلام ہیں, تو مسئلہ ہے کہ دال میں کچھ. نوح علیہ السلام تو بھائی سب کے ابا ہیں, ٹھیک ہے نا, سب کے ابا ہیں نوح علیہ السلام. تو اس کے آپ کے جو سلسلہ ہے اس کو پیش کرو. کہاں سے کہاں بات چلی گئی بھائی؟ ادھر بیٹھ جاؤ, یہ میری بچی ہے بہت شرارتی ہے, ادھر بیٹھو, شاباش.